बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। यकीन रखता हूँ कि परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा होगा। कल 16 जून अहम तरीन मुलाकात हो रही है जी, जो बाइडन और पुतिन के बीच में। और ये मुलाकात का जो सरकारी एजेंडा है वो क्या है और असल में गुफ्तगू क्या होनी है वो मैंने आपको बताना है। और ऐसे मौके पर जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के हवाले से जो तुरुप का पत्ता खेला पाकिस्तान ने, इस मौके पे कि जब कुछ घंटे रह गए हैं ये आलमी दो ताकतों की मुलाकात के हवाले से, पाकिस्तान अपना बोझ किसकी तरफ डालेगा, पाकिस्तान अपनी सपोर्ट किसकी तरफ डालेगा, ये बहुत आम तरीन पेशरफ्त है। इससे मुतलिक भी मैंने आपको आगाह करना है। और साथ मैंने आपको बताना है कि इन नामसायद हालत में जब एक लीडर दूसरे लीडर को कातिल कहता हो, जब एक लीडर दूसरे लीडर को लुटेरा कहता हो, जब एक लीडर दूसरे लीडर को अवाम का मैंडेट चोरी करने वाला कहता हो, इन हालात में जब इंतहाई तल्ख हालात हो, जब दो सुपर पावर्स आपस में मिल रही हों, तो गुफ्तगू किस माहौल में होगी, ये तमाम चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर करनी है। और साथ साथ आपको ये भी बताना है कि जो रेफरेंस है इसमें ब्लूमबर्ग है, डेली मेल है, NBC है और दुनिया भर के तज्जियाकार हैं, जिसकी बिना पर मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ। तो बड़े इंटरेस्टिंग फैक्टर्स हैं और मेरा ख्याल है कि आप इसको ज़रूर सुनना चाहेंगे। आगाज़ कर लेता हूँ जी। जो बाइडन और व्लादिमीर पुतिन की ने एक भरपूर लफ्ज़ों की जंग के बाद एक मुलाकात होने जा रही है। ऐसे मौके पर जो बाइडन पूरे वज़न के साथ जा रहे हैं कि नेटो के जो 36 मुल्क हैं ना, उनकी पूरी ताकत लेके बात करने जा रहे हैं पुतिन से। चाहे इसके बावजूद भी उनके लहजे में काफ़ी लर्जा है। यही वजह है कि उन्होंने पहले से ही वाइट हाउस ने कह दिया कि मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होगी इस मुलाकात के बाद। अमेरिका अपना मौक़िफ़ अलहदा से देगा और जारी बात है फिर काउंटर में रशिया भी अपना मौक़िफ़ अलहदा से देगा। अब ज़रा सुनती जाइएगा। उसके बाद जब G7 की इस कॉन्फ्रेंस में सबका रुख जो किया गया हुआ था ना, वो किया गया हुआ था रशिया और चीन के हवाले से कि ये है इलाके के अंदर थ्रेट, ये है साइबर सिक्योरिटी के लिए थ्रेट, ये है आप ये कह लें कि अपनी जो साइबर टेक्नोलॉजी है उसको जिस तरह बूम दिया जा रहा है, उसके हवाले से ये कंट्रीज थ्रेट है और इसका हमें मुकाबला करना है। फिर नेटो में अहम तरीन मुलाकातें हुई हैं जिसमें टर्की से भी मुलाकात हुई। तो ये सारा एक पूरा जिसे कहते हैं ताकत लेके जो बाइडन साहब सिर्फ पुतिन साहब से मिलने के लिए आए। और व्लादिमीर पुतिन जो है उन्होंने अभी पूरी लॉन्ड्री लेके जा रहे हैं जी, वो ऐसे नहीं जा रहे। ये तमाम चीज़ें मैं आपके साथ डिटेल में जो बताता हूँ ना, सबसे पहले जो सरकारी एजेंडा है वो ये है कि जी साइबर सिक्योरिटी पे गुफ्तगू होगी दोनों रहनुमाओं के बीच में। अच्छा, फ़ाइट अगेंस्ट कोविड गुफ्तगू होगी। अच्छा जी, स्ट्रेटजिक स्टेबिलिटी, ख़ित्ते के अंदर अमन व अमान कैसे कायम हो सकता है, वो ख़ित्ता कहाँ तक है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको इसी वीडियो में बतानी है। साथ साथ रीजनल प्रॉब्लम्स कौन कौन सी हैं, सराउंडिंग क्या क्या है, अफ़गानिस्तान उसके सराउंडिंग, ये चीज़ें ये भी मैंने आपसे डिटेल्स में बतानी है आपको। यह है सरकारी एजेंडा। लेकिन असल एजेंडे में ना बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो डिस्कस होंगी। दरअसल वो ही असल चीज़ें हैं जो डिस्कस होंगी। सबसे पहले रूस की जानिब से ना बशारुल असद को पूरी सपोर्ट शाम में, रूस की जानिब से ईरान को पूरी सपोर्ट सैंक्शंस हटाने के हवाले से, और जो स्पेशली जो दोबारा से वो न्यूक्लियर प्रोग्राम के अंदर अमेरिका आना वापस जा रहा है ना, उस सिलसिले में जो सैंक्शंस हटाने के लिए जो रशिया और व्लादिमीर पुतिन जो प्रेशर डाल रहे हैं चाइना के साथ, वो वाकई कमाल है। अच्छा, ये चीज़ें हो गई। उसके बाद वेनेजुएला के साथ बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट हो गई है। रशियन पोजीशन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई इस हवाले से कि बहुत ही ज़्यादा बराबर की सतह पर गुफ्तगू होगी अमेरिका के साथ। इस गुफ्तगू में ना जो चीज़ें हैं ना, वो मिडल ईस्ट की सेटलमेंट, ये मुद्दा कौन लॉन्ड्री किसके पास है, ये है व्लादिमीर पुतिन। मिडल ईस्ट की सेटलमेंट जिसमें स्पेशली शामिल हैं सीरिया, लीबिया, अफ़गानिस्तान, ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम, ठीक है जी। और साथ साथ अमेरिका बात कर लेगा यूक्रेन की, नकोरो काराबाग की, ये सब चीज़ें होंगी। लेकिन एक और फैक्टर है अफ़गानिस्तान का, जिस पर मैंने आपसे मुतालिक बताया। अफ़गानिस्तान के दाएं बाएं की किसी स्टेट में अमेरिका चाह रहा है, मैंने बहुत बार वीडियोस में बता दिया, एक अदद बेस चाह रहा है, रशिया वो देना नहीं चाह रहा। ये एक अहम तरीन मुद्दा है जिसके ऊपर गुफ्तगू होनी है।
ادروائز یہ جو 36 نیٹو کے ممالک نے مل کے میٹنگ کی ہے نا گزشتہ روز، اس میٹنگ کا سارا ٹائم فش ہو جانا ہے۔ یہ مین ایجنڈا ہے جو بائیڈن جو روس اور یعنی رشیا کے ساتھ ڈسکس کرنے جا رہے ہیں۔ مزید سب سے بڑی بات، این بی سی کو نا ایک انٹرویو دیا ولادیمیر پوٹن نے پرسوں منڈے کے دن، اس میں انہوں نے کہا کہ ہم پہ جو الزام لگا رہا ہے نا امریکہ کہ ہم نے سائبر حملے کیے، کوئی ثبوت دیا آج تک؟ کہہ رہے کوئی ثبوت ہی دے دیں۔ مجھے قاتل کہا ہے، کوئی ثبوت ہے؟ آج تک they least bother to give any sort of proof۔ یہ اس کا جملہ ہے۔ ساتھ اس نے بولا کہ الیکشن انٹرفیئرنس، آپ نے 2016 کا بھی میرے پہ الزام لگایا، پھر 2020 کا بھی میرے پہ الزام لگایا، جو بائیڈن کی اتنی آواز میرے ساتھ، گفتگو میرے ساتھ، میڈیا کے بیانات میرے ساتھ، کوئی ثبوت دیا آج تک؟ اور آخری چیز انہوں نے کہا جو نیٹو کا ایجنڈا ہے نا، یہ پیوٹن صاحب گفتگو کر رہے ہیں، جو نیٹو کا ایجنڈا تھا نا وہ سارا کا سارا رشیا اور چین کے مخالف بنا ہوا تھا۔ ان حالات میں آپ مجھ سے علاقے کی اسٹیبلٹی کے لیے کس طرح کی کوپریشن رکھ سکتے ہیں؟ یہ ہے وہ اہم ترین ایشو۔ اس میں ایران بہت امپورٹنٹ ہے، افغانستان بہت امپورٹنٹ ہے، ایران بہت امپورٹنٹ ہے، پاکستان بہت امپورٹنٹ ہے۔ ابھی میں آپ کو بتایا پاکستان کی سرکاری اسٹیٹمنٹ اس میٹنگ سے پہلے کیا آئی ہے؟ ایران کی سینکشنز لانے کے لیے بہت پریشر دے رہا ہے رشیا، کیونکہ یورپ تو آلریڈی مانا ہوا ہے، یورپ کیونکہ گیا ہی اس کانٹریکٹ کے اندر سے، جے سی پی او کے، پی او اے کے، اس سے گیا ہی امریکہ باہر تھا۔ اور لیکن آج کل ایران خاموش ہے کیونکہ 18 تاریخ کو اس کے الیکشنز ہیں، تو اس وقت تک ذرا تھوڑا سا علاقے کو سٹیبل، اپنے معاملات کو سٹیبل رکھنا چاہتا ہے، کیونکہ روز کے روز صدارتی مہم چل رہی ہے، دنیا طرف کس سے طاقتیں ایران کی عوام کو مشورہ دے رہی ہیں کہ بائیکاٹ کر دیں، لیکن بہرحال یہ پروسیس بہت زیادہ تیز ہوتا جا رہا ہے اور اس خطے کے اندر رشیا کی انوالومنٹ بہت زیادہ ہے۔ اب جو وہ چیز جو نیا ٹلٹ لیا نا افغانستان کے حوالے سے، پاکستان نے اپنی فورن پالیسی بتا دی ساہم ملاقات سے پہلے، کہ سن لیں جی دنیا والے کہ ہماری فورن پالیسی ہے کیا اس ملاقات کے حوالے سے۔ پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے فون پر بات کی سرگئی لاروف سے، رشیا کے روس کے وزیر خارجہ یعنی اپنے ہم منصب سے، اینڈ ہی سیڈ، اور اس کو پوری دنیا جس طرح کوٹ کر رہی ہے، انہوں نے کہا ریلیشن ود رشیا آر دا کی آف دا پاکستان فورن پالیسی۔ کی پریورٹی ہے پاکستان کی رشیا کے حوالے سے جو ریلیشن کو سب سے اوپر رکھنا۔ چلیں جی پیچھے، اب سمجھ آئی؟ امریکہ کی وہ ساتھ وہ پریورٹی نہیں ہے جتنی رشیا کے ساتھ پریورٹی ہے پاکستان کی، کہ ان ریلیشنز کو مزید مضبوط سے مضبوط کرنا کی چابی ہے، انہوں نے بولا۔ اور خطے کے حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ جو افغان امن عمل میں نا جو سٹیک ہولڈرز ہیں نا، اس میں رشیا شامل ہے، اور رشیا کو شامل کرنے میں پاکستان نے ہی کردار ادا کیا ہے۔ ایران کے ساتھ تعلقات کو اس افغان رجیم کے ساتھ بہتر کرنے کے لیے پاکستان نے ہی کردار ادا کیا ہے۔ اور ایسے موقع پہ جب طالبان کی ایکٹیویٹی جو بہت سپیڈ کے ساتھ بڑھ رہی ہیں، تو یہ پاکستان کی فورن پالیسی پاکستان نے کلیئر کی اس سینسٹیو موقع پر، کہ جب اب یہ کہہ لیں کہ پاکستان نے رشیا کو مینڈیٹ دے دیا جو بائیڈن سے گفتگو کرنے کا، خطے کے حوالے سے، افغان امن عمل کے حوالے سے اور مستقبل کے حوالے سے۔ یہ عام ترین پیش رفت تھی، جو ہیپننگز تھی، یہ میں نے شیئر کرنی تھی، کیونکہ میں صرف آپ سے وہ بات کرتا کہ ایجنڈا کیا ہے، تو ایجنڈا صرف یہ تھا انوائرمنٹ پہ بات ہوگی، سائبر سیکیورٹی پہ بات ہوگی اور بس کووڈ-19 پر بات ہوگی۔ نہیں، اس طرح کی باتیں نہیں ہوتی ان حالات میں جب اتنی زیادہ ٹینشن ایک دوسرے کے بیچ میں ہوں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ انفارمیشن اور یہ انسائٹس آپ کو دینا ضروری تھی۔ ریفرنس سارے میں آپ کے سامنے پھر شو کر دیتا ہوں، بلومبرگ، ڈیلی میل، NBC۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دل کرے تو چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔